बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल नादरा डिजिटल पाकिस्तान। मैं कैसर अजीज़। दोस्तों, आज मैंने आपको नादरा से शनाख्ती कार्ड के ऊपर अपनी उम्र तब्दील करवाने का तरीक़ाकार बताना है कि किस तरीके से आप अपने शनाख्ती कार्ड के ऊपर या बेफाम के ऊपर 5 साल तक उम्र में तब्दीली करवा सकते हैं। इसके लिए आपके पास कौन से डॉक्यूमेंट्स होना ज़रूरी हैं और इसकी नॉर्मल, अर्जेंट और एग्जेक्टिव फ़ीस जो है वो क्या है, और 2025 की नई पॉलिसी के तहत आपके पास कौन से कागजात होने चाहिए जिसकी बुनियाद के ऊपर आप अपनी उम्र में तब्दीली करवा सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं हस्बे रिवायत आपसे ये रिक्वेस्ट करूं कि अगर आपको मेरे इस चैनल के ऊपर इंफॉर्मेशन पसंद आए तो आपने इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना है, और अगर आप मेरे इस यूट्यूब चैनल नादरा डिजिटल पाकिस्तान के ऊपर नए हैं तो बरह मेहरबानी इसे सब्सक्राइब करें ताकि नादरा की तरफ से आने वाली हर नई अपडेट आप तक बर वक्त पहुँच सके और आपके ज़रिए ये मालूमात दूसरे लोगों तक भी जा सकें और दूसरे लोगों के लिए ये मालूमात जो है वो आसानी का जो है वो ज़रिया बन सके। तो जिन अफराद ने अपने शनाख्ती कार्ड के ऊपर उम्र में तब्दीली करवानी है 1 साल से लेकर 5 साल के पीरियड के मुताबिक, या 1 साल से 5 साल के टाइम के लिए आप तब्दीली करवाना चाह रहे हैं, 1 साल करवाना चाह रहे हैं, 2 साल करवाना चाह रहे हैं, 3 साल करवाना चाह रहे हैं, 4 साल करवाना चाह रहे हैं या 5 साल करवाना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आपके पास बेसिकली डॉक्यूमेंट्स कौन से होने चाहिए। तो पहले मैं आपको इसकी नॉर्मल, अर्जेंट और एग्जेक्टिव फ़ीस बता दूं। इसकी जो नॉर्मल फ़ीस है वो 750 रुपया है, और इसकी जो अर्जेंट फ़ीस है वो 1500 रुपया है, और इसकी जो एग्जेक्टिव फ़ीस है वो 2500 रुपया है। ये 3 कैटेगरीज़ हैं। नॉर्मल शनाख्ती कार्ड आपको 25 दिनों में मिलेगा, और जो अर्जेंट शनाख्ती कार्ड है वो आपको 15 दिनों में मिलेगा, और जो एग्जेक्टिव शनाख्ती कार्ड है वो आपको 5 वर्किंग डेज़ के अंदर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो वीडियो में मैंने आज आपको जो डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताना है उसको आपने गौर से सुनना है कि आपने अगर अपनी एज तब्दील करवानी है तो अगर आपने मैट्रिक की हुई है तो सबसे पहले आप मैट्रिक की सनद को दुरुस्त करवाएंगे, वहाँ अपनी डेट ऑफ बर्थ दुरुस्त कराएंगे। आप मुतलका बोर्ड में जाएंगे जहाँ से आपने मैट्रिक की है, वहाँ से सनद के ऊपर उम्र तब्दीली का एक फॉर्म मिलता है, वो फॉर्म आप फिल करेंगे, मुतलका डॉक्यूमेंट्स उसके साथ लगाएंगे और अपनी मैट्रिक की सनद के ऊपर अपनी डेट ऑफ बर्थ को पहले आप चेंज करवाएंगे। आपकी मैट्रिक की सनद के ऊपर डेट ऑफ बर्थ चेंज हो गई तो उस सनद को बुनियाद बनाकर आप नादरा के दफ्तर में जाएंगे, और वहाँ जाकर आपने ये मौक़िफ़ अख्तियार करना है कि मेरी मैट्रिक की सनद की उम्र जो है उम्र ये है, जबकि शनाख्ती कार्ड के ऊपर गलती से लिख दी गई है गलत, तो इसको सनद के मुताबिक दुरुस्त किया जाए। तो आपकी शनाख्ती कार्ड के ऊपर उम्र दुरुस्ती का जो प्रोसेस है वो नादरा वाले उसका जो है वो शुरू कर देंगे प्रोसेस उस सनद की बुनियाद के ऊपर। और अगर आपने उसी सनद को जो आपके पास पहले थी, तब्दीली से पहले आपने नादरा में दी और उसके बाद आपने दोबारा जाकर अपनी जो है वो सनद दुरुस्त करवाई, तो तब आपने नादरा के दफ्तर में जाकर भी यही मौक़िफ़ अख्तियार करना है कि पहले मेरी मैट्रिक की सनद के ऊपर उम्र गलत लिख दी गई थी, मैंने मैट्रिक की सनद के ऊपर उम्र अब दुरुस्त करा दी है, तो मैट्रिक की सनद की बुनियाद के ऊपर मेरी जो है वो उम्र तब्दील की जाए। दूसरा ये है कि अगर आपके पास बेफाम बना हुआ है और आपने मैट्रिक नहीं की हुई और बेफाम के ऊपर जो आपकी उम्र है उसके मुताबिक आप अपनी उम्र में कमी बेशी करवाना चाहते हैं और आप 18 साल की उम्र को पहुंच गए हैं और शनाख्ती कार्ड भी बनवाना चाहते हैं, लेकिन बेफाम के ऊपर आपकी उम्र गलत दर्ज है, या आप 18 साल की उम्र को नहीं भी पहुंचे
اور آپ کی بے فام کے اوپر عمر غلط ہے تو اسے آپ کیسے درست کریں گے؟ تو اس کو بھی درست کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ پہلے آپ اپنی متعلقہ یونین کونسل سے اپنا برتھ سرٹیفکیٹ بنوائیں گے۔ آپ نے اگر پہلے برتھ سرٹیفکیٹ بنوایا ہوا ہے تو اس برتھ سرٹیفکیٹ کو آپ جا کر کینسل کرائیں گے اور وہاں پر جا کر آپ ایک اسٹامپ دیں گے کہ پہلے میں نے برتھ سرٹیفکیٹ بنوایا تھا، اس کے اوپر میں نے عمر جو ہے وہ غلط درج کروا لی تھی، یا میرے والدین نے وہاں میری عمر غلط درج کرائی تھی، اصل میری عمر یہ ہے اور اس کا ثبوت یہ ہے، لہٰذا میرا برتھ سرٹیفکیٹ درست کر کے دوبارہ مجھے جاری کیا جائے۔ تو وہ برتھ سرٹیفکیٹ یونین کونسل والے اپنا پروسیس کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کو دوبارہ ایشو کریں گے اور اس برتھ سرٹیفکیٹ کی بنیاد کے اوپر جا کر آپ اپنا بے فام جو ہے وہ بنوا سکتے ہیں، اس میں عمر میں تبدیلی کروا سکتے ہیں۔ تو یہ دو طریقے ہو گئے۔ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ ناخواندہ ہیں، پڑھے ہوئے بالکل نہیں ہیں اور آپ کے شناختی کارڈ کے اوپر آپ کی عمر غلط درج ہو گئی ہے، آپ کے بے فام کے اوپر آپ کی عمر غلط درج ہو گئی ہے، تو اس کا طریقہ کار بھی یہ ہے کہ اگر آپ نے بے فام برتھ سرٹیفکیٹ کے بغیر بنوایا ہے، کیونکہ اب برتھ سرٹیفکیٹ کی انہوں نے جو ہے وہ شرط لازمی کرا دی ہے، لیکن گزشتہ 3 سال سے یہ شرط جو ہے اب یہ لاگو ہے، اس سے پہلے یہ شرط لاگو نہیں تھی۔ تو اگر آپ نے برتھ سرٹیفکیٹ بے فام برتھ سرٹیفکیٹ کے بغیر بنوایا ہوا ہے، تو یا پھر آپ نے شناختی کارڈ، اسکول سرٹیفکیٹ یا برتھ سرٹیفکیٹ کے بغیر بنوایا ہوا ہے، تو پہلے آپ اپنا برتھ سرٹیفکیٹ بنوائیں گے، اس کے اوپر جو آپ کی عمر ہے وہ آپ مینشن کروائیں گے، اور مینشن کروانے کے بعد آپ وہ برتھ سرٹیفکیٹ لے کر نادرا کے دفتر میں جائیں گے، وہاں اپنا بے فام درست کروائیں گے، یا درست نہیں ہے تو آپ کا شناختی کارڈ بن گیا ہے تو اپنے شناختی کارڈ کے اوپر عمر درست کروائیں گے۔ اگر بے فام بنا ہوا ہے تو پہلے بے فام درست کرائیں گے، پھر شناختی کارڈ کے اوپر عمر تبدیل ہوگی۔ اگر بے فام نہیں بنا ہوا اور شناختی کارڈ بے فام کے بغیر بن گیا ہے آپ کا، تو پھر آپ اس برتھ سرٹیفکیٹ کی بنیاد کے اوپر اپنا جو شناختی کارڈ جو ہے اس میں عمر درست کروائیں گے۔ چوتھا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کا جو ہے وہ میڈیکل ٹیسٹ ہوگا آپ کی ایج کا، اس کا ایک پروسیس ہے، وہ نادرا والے جو ہے وہ اس پروسیس کا آپ کو طریقہ کار بتائیں گے، ایک فارم دیں گے، اس کے تحت آپ کا میڈیکل ہوگا۔ میڈیکل رپورٹ کی بنیاد کے اوپر آپ کی شناختی کارڈ کے اوپر یا بے فام کے اوپر عمر تبدیل ہو سکتی ہے 5 سال تک۔ وہ میڈیکل بورڈ جو ہے وہ سرکاری ہاسپٹل سے جاری ہوگا، جو آپ کی تحصیل میں سول ہاسپٹل ہوگا وہاں کا جو ہے ایک ڈاکٹروں کا جو پینل ہے وہ آپ کا میڈیکل کرے گا، اور آپ کی عمر کا تعین کر کے وہ آپ کو ایک سرٹیفکیٹ بنا کے دے گا۔ اس سرٹیفکیٹ کی بنیاد کے اوپر آپ نادرا سے اپنا شناختی کارڈ کے اوپر اور بے فام کے اوپر عمر تبدیل کروا سکتے ہیں۔ تو یہ 4 طریقے ہیں نادرا سے اپنے شناختی کارڈ پہ یا بے فام کے اوپر عمر میں تبدیلی کروانے کی۔ آج کی اس ویڈیو میں آج کے اس موضوع کے متعلق اگر میں آپ کو کوئی بات سمجھانے سے رہ گیا ہوں، آپ کو کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو، تو میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں نادرا کا ہیلپ لائن نمبر دے دیا ہے، وہاں کال کر کے آپ اس موضوع کے متعلق معلومات لے سکتے ہیں۔ کسی قسم کی اور انفارمیشن چاہیے تو وہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ کوئی شکایت درج کروانا چاہ رہے ہیں تو وہاں آپ شکایت بھی درج کرا سکتے ہیں، اور مجھ سے میرے یوٹیوب چینل کے کمنٹ سیکشن میں کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو مجھ سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ اگلے اس طرح کی نئی اپڈیٹ تک مجھے اجازت دیجیے۔ اپنے دوستوں اور عزیزوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔